अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नअबुदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बलगल उला बे कमालिही कशफत दुजा बे जमालिही हसनत जमीओ खिसालिही सल्लु अलैहि व आलिही। आज मैं उस हस्ती का ज़िक्र करने जा रहा हूँ जो वजह तख्लीक़ कायनात हैं, रहमतल लिल आलमीन हैं। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की इस दुनिया में जलवा फ़रोज़ होने का जो बाबरकत मुबारक महीना है, उसका ज़िक्र कर रहा हूँ। मैंने जलवा फ़रोज़ होने का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, विलादत का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं किया। उसके पीछे एक बहुत अहम रीज़न है कि मैंने क्यों नहीं किया। मैंने इसलिए नहीं किया कि आक़ाए करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम आपकी विलादत बासआदत का तयन करना मुझ जैसी नाकिस अक़ल, नाकिस गुनाहगार इंसान के बस में, मेरे इख्तियार में नहीं है। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की वलादत बासआदत कब हुई, इसका तयन नहीं किया जा सकता। हाँ, अलबत्ता ये ज़रूर कहा जा सकता है कि 12 रबीउल अव्वल को आप इस दुनिया फ़ानी में जलवा फ़रोज़ हुए। हमारी खुशकिस्मती, हमारी खुशबख्ती कि अल्लाह तबारक व तआला ने अपने प्यारे महबूब नबी, महबूब रसूल को हम जैसे गुनाहगारों को दोज़ख से बचाने के लिए, जन्नत में ले जाने के लिए, हम जैसे गुनाहगारों को एक दुनिया व आखिरत का सबसे अनमोल तोहफ़ा कि हमें उम्मती बना दिया अपने प्यारे महबूब का। मैं आज विलादत की जो बात करूं तो विलादत ऐसे है कि मेरे आक़ाए करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम का एक मुकालमा बड़ा मशहूर है कि हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के साथ आपका मुकालमा हुआ। तो उसमें हज़रत जिब्राईल ने कहा, हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम से कहा कि बताओ तुम्हारी उम्र कितनी है। तो जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने कहा कि मैं ये नहीं जानता कि मेरी उम्र कितनी है। हाँ, मगर एक नूर ज़ाहिर होता है 70,000 साल के बाद। उस नूर को मैंने गालबन 70,000 बार देख चुका हूँ। तो आक़ाए करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने कहा कि क्या अब भी उस नूर को पहचानते हो या पहचान लोगे। तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने कहा, जी मेरे आका, इंशाअल्लाह मैं उस नूर को ज़रूर बिल ज़रूर पहचान लूँगा।
تو جب حضرت جبرائیل علیہ السلام نے یہ کہا تو میرے آقا کریم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے پیشانی سے اپنی لجپال چادر مبارک کو سرکا دیا تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے دیکھا اور دیکھ کے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بالکل وہ یہی نور ہے، وہ یہی نور ہے جس کو میں 70,000 بار دیکھ چکا ہوں، جو 70,000 سال کے بعد نمودار ہوتا ہے۔ تو آقا کریم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ وہ نور میں ہوں۔ تو پھر مجھ جیسی ناقص عقل یا مجھ جیسے بے شمار علماء، بے شمار انسان، گناہ گار انسان آپ کے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے امتی، وہ کیسے یہ تعین کر سکتے ہیں کہ آپ کی ولادت 12 ربیع الاول کو ہوئی؟ نہیں یار، آپ کی ولادت نہیں، آپ اس دنیا میں جلوہ فروز ہوئے 12 ربیع الاول کو حضرت آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا کی گود میں آپ تشریف لائے۔ کیا شان ہے میرے آقا کی، کیا بات ہے میرے آقا کی۔ اسی لیے تو میں وہ شعر بڑا اپنی ویڈیوز میں پڑھتا ہوں کہ آپ کی نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، آپ ہیں آئینے نور، آپ کا سب گھرانہ نور کا۔ انشاءاللہ دوستو آپ کو میری یہ ویڈیو ضرور پسند آئے گی اور میری ویڈیو کو دیکھتے رہیں۔ دیکھنے کے لیے ڈیلی ولاگ راشد کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں۔ آپ کا ہوسٹ محمد راشد اقبال قادری آپ کے لیے اسی طرح کی ویڈیوز لے کر حاضر ہوتا رہتا ہے۔ حوصلہ افزائی کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں اور دوستوں کے ساتھ اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ السلام علیکم۔